काजी साहब को हम वेलकम कहें। अशरफ जी, जहांगीर काजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान के हाई कमिश्नर रहे हैं भारत में, चीन में रहे हैं, अमेरिका अक़वाम में। मुत्तहिदा के खुसूसी नुमाइंदे रहे हैं, अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर रहे हैं। आज उनका एक बहुत अहम मज़मून शाया हुआ डॉन अखबार में। मेरे ख़्याल में आप लोगों ने देखा होगा, जो कि पाकिस्तान भारत ताल्लुकात के बारे में है। और उसमें उन्होंने बहुत अहम सवालात उठाए हैं। ख़ास तौर पर जो अब नया बयानिया जियो इकोनॉमिक्स का हमें सिखाया जा रहा है, उसके बारे में। और साथ ही कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान का जो एक तारीखी मौक़िफ़ रहा है, अब हम क्या करेंगे इस नई डॉक्ट्राइन की जो जियो इकोनॉमिक्स की आ गई है, तो उसके बाद अब उनका मज़मून क्योंकि अंग्रेज़ी में है, तो पाकिस्तान के अवाम तो शायद बड़ी अक्सरियत अंग्रेज़ी नहीं समझती, तो हमने मुनासिब समझा कि काज़ी साहब को तकलीफ़ दें और उनसे समझने की कोशिश करें कि ये जो नई जो सियासत चल पड़ी है डिप्लोमेसी में, उसका मुस्तकबिल क्या होगा? रज़ा? जी, वेलकम एम्बेसडर काज़ी, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस, बहुत मेहरबानी। थैंक यू। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी, बिल्कुल आ रही है, बहुत थैंक बहुत साफ आ रही है काजी जी साहब। जी जी, ऑल राइट। जी, तो हमने आज ज़ाहिर बात है आपने बड़ा एक अहम मज़मून लिखा है और बड़ा स्ट्रॉन्ग मज़मून है। तो एक तो ये है कि जो अभी भारत की तरफ एक ऑलिव ब्रांच बढ़ाई गई है और कुछ बैकडोर मुज़ाकरात हुए हैं। पहले तो आप ये बताइए कि आपके ख़्याल से वो किसने इनिशिएट किए हैं और उसकी क्या पाकिस्तान को क्या उसमें मिलेगा और इंडिया को क्या मिलेगा? दोनों साइड्स को। आप सबको पहले मैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहना चाह रहा हूँ और सोलंकी साहब को शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि इन्होंने अपने प्रोग्राम पे मुझे मदऊ किया है। और रज़ा साहब, आप तो एज ए मॉडरेटर अभी बात कर रहे जी, जी, हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, तो आपका भी शुक्रिया। अब कहने का मकसद आर्टिकल में जो लुबे लुबाब ये है कि ये जो कुछ ताल्लुकात में जो लग रहा है नरमी आई है, एलओसी पे जो अग्रीमेंट हुई है, और फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब ने जो तकरीर किए हैं बतौर ख़ास इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग में जो उन्होंने की है, तो उन्होंने काफ़ी पेशकश की है कि पाकिस्तान चाहता है कि एक नया दौर आ जाए, इन ताल्लुकात में पीस हो, आगे बढ़ सकें। उन्होंने जियो इकोनॉमिक्स की भी बात की है वगैरह, वही सारी चीज़ जो बड़े वेलकम है, खुश आइंद है और अहम है। लेकिन मुझे लग रहा है कि हमें बताया तो जा रहा है, लेकिन मुझे अब तक वो नज़र नहीं आ रहा है कि हिंदुस्तान की तरफ से बतौर ख़ास कोर इश्यूज के हवाले से कोई पेशकश नहीं हुई है। जो उन्होंने फैसला किया ऑन अगस्त 5 2019 को, अब उससे क्या हुआ है? उससे शिमला एग्रीमेंट जो है वो खत्म हुआ है। उस क्योंकि शिमला के मुताबिक आप यूनिलैटरली ग्राउंड सिचुएशन को नहीं बदल सकते हैं। उन्होंने कश्मीर स्टेट को खत्म करके मकबूजा कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बना दिया। ये बिल्कुल शिमला एग्रीमेंट के खिलाफ है। तो शिमला एग्रीमेंट को उन्होंने तकरीबन तकरीबन यही समझो डिनाउंस किया, वो फ्रेमवर्क ही नहीं रहा। अब शिमला एग्रीमेंट से ही एलओसी आया है, उसकी बुनियाद ही शिमला है एलओसी की। तो अब एलओसी पे तो हमने सीज फायर किया, जो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बहुत सारे नुकसान हो रहे थे ऑन बोथ साइड्स, और दोनों साइड्स मुसलमान रहते हैं ज्यादा, तो इसीलिए ये और भी पाकिस्तान के लिए वेलकम है और कश्मीरी भाइयों के लिए भी वेलकम है। लेकिन जहां तक वो आगे जाना और इस यानी कि ये ताल्लुकात ये में जो बेहतरी आई है और हो सकता है कोई डायलॉग भी शुरू हो, उसको सस्टेन करने के लिए, उसको जारी रखने के लिए हिंदुस्तान की तरफ से अगस्त 5 2019 के हवाले से एक
ایک इनिशिएटिव आने की बहुत ज़रूरत है। वो अगर नहीं इनिशिएटिव अगर नहीं आता तो फिर मैं समझता हूँ ये जो हो रहा है ये देर पा नहीं चलेगा, ये पायदार नहीं बन सकेगा। तो यही मेरा सेंट्रल पॉइंट है कि हिंदुस्तान की तरफ से कश्मीर की तरफ से और कश्मीर के बारे में कोई भी लचक नहीं आई है, कोई भी कंसेशन नहीं है। बताया जा रहा है कि गल्फ कंट्रीज और यूएई, कतर वगैरह शायद किसी ने रोल अदा किया हो अमेरिका के ऑन बिहाफ, लेकिन हमारे प्राइम मिनिस्टर और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने स्टेटमेंट्स दी हैं। मोदी साहब ने तो खैरियत पूछी है प्राइम मिनिस्टर की, और पाकिस्तान को उन्होंने मुबारकबाद दी है मार्च 23 के लिए, लेकिन कश्मीर के हवाले से और दोनों कंट्रीज के ताल्लुकात के हवाले से उन्होंने सिर्फ ये कहा कि हिंदुस्तान अच्छे ताल्लुकात चाहता है। इसके अलावा उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, ना मुझे लग रहा है कि वो कुछ कहने की नीयत रखते हैं। जी, बिल्कुल। नियत रखते हैं। आपने अपने मज़मून में ये भी लिखा है कि अगर ये मुज़ाकरात शुरू भी होते हैं, तो कश्मीर के ऊपर कुछ नहीं होने वाला और कोई ख़ास खैर-ख़्वाह आउटकम नहीं निकलेगा। आप ये किस अपने एक्सपीरियंस की बेसिस पे काज़ी साहब ये आपकी असेसमेंट है या आप ये समझते हैं कि इंडिया में मोदी सरकार इंटरेस्टेड ही नहीं है बिल्कुल किसी किस्म की बातचीत करने के ऊपर? मैंने वो आर्टिकल में इसको वाज़ेह करने की कोशिश की है, और दरअसल बात ये है कि डायलॉग अगर वो जितने भी जिन्होंने हाल ही में इकदाम लिए हैं पाकिस्तान के हवाले से, वो इंडिया, और ये कुछ मस्बत नौइयत के हैं, अगरचे ये छोटे कदम हैं, कोई इनकी इतनी वो अहमियत नहीं है, लेकिन अगर हम ये फर्ज भी करें कि साख समिट होता है इस्लामाबाद में और वो मोदी साहब आते हैं, तो इनकी इसकी बहुत अहमियत होगी, और साइड लाइन्स पे मीटिंग होती है, तो ये काफी नहीं होगा एक डायलॉग के लिए, जो डायलॉग जो है वो रिजल्ट्स ओरिएंटेड हो, या वो नहीं बेटे, मेरा फोन नहीं मिलेगा, बीमार हूँ, आपको 1 महीना फोन। सॉरी काजी साहब, ये बीच में कुछ इंटरप्शन होगी, प्लीज। जी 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 जी, तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि जब तक अगस्त 5 2019 के बारे में हिंदुस्तान की तरफ से नजरसानी नहीं होती है और उसको मॉडिफाई या वापस नहीं वो लेते हैं, तो ये जो क्या उसे कहें, ये 12 आवर जो है मुज़ाकरात जो है उसकी बुनियाद नहीं होगी, और ये वैसे एक गुडविल के जस्टिस के तौर पे ये खुशाइंद बात रहेगी, लेकिन ये इससे कोई ऐसे वो नताइज नहीं निकलेंगे जिससे हमारे ताल्लुकात मुस्तकिल तौर पे बेहतर हो सकेंगे। वो जब तक हिंदुस्तान की तरफ से कोर इश्यू टेररिज्म है, उस पर पाकिस्तान ने कहा है कि बिल्कुल हम तैयार हैं आपसे बात करने के लिए, और सीज फायर भी हुआ LOC पे, और ये सारा कश्मीर के बारे में जो पाकिस्तान की तरफ से कोर इशू है वो उसके बारे में इंडिया बिल्कुल चुप है, और इंडिया वाले जो लिख रहे हैं वो इन स्टेटमेंट्स को वेलकम कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर के और COS के, क्योंकि वो समझते हैं, और वो उन्होंने ये अखज़ भी किया कि पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शंस नहीं है। पाकिस्तान ने अब ये अपने इंटरेस्ट में ये बेहतर समझा कि भाई अभी कश्मीर को ज़रा डाउनग्रेड करें और मुज़ाकरात शुरू करें हिंदुस्तान के साथ, ताकि ये यानी कि ये जो टेंशन है इसमें कमी आ जाए। लेकिन ये कश्मीर तो खारिज है इन टॉक से। जहाँ तक वो बात करने का ताल्लुक है तो वो हम अपने मौक़िफ़ पे ठहरे हुए हैं, लेकिन अगर आप उसको एनालाइज करें तो हमने जो बुलंद बांग दावे किए थे अगस्त 5 2019 के बाद, उसका तो जिक्र ही नहीं हो रहा है अब। बिल्कुल, और उसका जिक्र नहीं हो रहा। सोलंकी साहब, आप प्लीज इफ यू वांट टू ऐड समथिंग। जी, काजी साहब, बात ये है कि ये ठीक है कि हम एक रियासत के तौर पर ये नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान से कोई सरकारी तौर पर या गैर सरकारी तौर पर कोई मिलिटेंट्स अस्करियत पसंद जाएं और भारत में जाकर कोई काम करें, कोई दहशतगर्दी करें या कोई मुसल्लह कार्रवाई करें। लेकिन जो कश्मीरी हैं, उनके साथ जो मज़ालिम हैं, जो मुश्किलात हैं,
اس کا مداوا کیسے ہوگا؟ پاکستان جو ہے وہ اس پر کیا کر سکتا ہے؟ اور یہ جو جیو اکنامکس ہمیں جو سکھائی جا رہی ہے، کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہمارے ہاتھ پاؤں بالکل بندھے ہوئے ہیں، اب ہم اس کو کشمیر کا جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کو ہم ایک تقدیر سمجھ کر خاموش ہو جائیں، کچھ نہ کریں، کیونکہ ہمارے حالات جو ہے وہ اکانومی کے اور سیکیورٹی کے بہت خراب ہیں؟ کیا اس کا مطلب یہ لیا جائے؟ اس کا اندیشہ تو ضرور ہے، اس لیے میں نے اس کا ذکر بھی اس انداز میں کیا ہے اپنے آرٹیکل میں، لیکن امید اب بھی ہے کہ شاید کوئی ایسی مفاہمت ہو جس کے بارے میں ہمیں علم نہیں ہے، کیونکہ بتایا جا رہا ہے کہ قطر جو انہوں نے کوئی رول ادا کیا اور امریکہ نے بھی غالباً ویلکم اس کو کیا ہے، لیکن امریکہ نے تو اس کشمیر کو یونین ٹیریٹری تسلیم کر لیا، تو امریکہ کی وہ تو بالکل واضح طور پہ ہندوستان کی طرفداری کر رہا ہے، حالانکہ وہ ساتھ ساتھ کہتے ہیں ہماری کشمیر پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ دراصل بات یہ ہے کہ جب تک یہ واضح نہیں ہوگا کہ ہندوستان سنجیدگی سے کشمیر کے بارے میں پاکستان سے بات کرنے کے لیے تیار ہے، فی الحال جب وہ بات کرتے ہیں کشمیر پہ وہ صرف 2 پوائنٹس اٹھاتے ہیں کہ آپ ہمارے کشمیر میں یعنی کہ آزاد کشمیر پہ آپ کا قبضہ ہے، اس قبضہ کو ختم کریں اور یہ واپس کریں کیونکہ یہ علاقہ ہمارا ہے، اور دوسری بات وہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی اپنی ہمارے خلاف بند کریں۔ اس کے علاوہ کشمیر پہ وہ بات نہیں کرتے ہیں، وہ تو کہتے ہیں یہ تو حل ہو چکا ہے، یہ ہندوستان کا حصہ ہے، آپ آکیوپائی کر رہے ہیں، اپنی آکیوپیشن کو ختم کریں۔ اس کے علاوہ پھر وہ کہتے ہیں اب آپ کی اگر کوئی بات ہو کشمیر پہ بتائیں ہمیں، اور پھر آگے چلتے ہیں کسی اور موضوع کی طرف۔ بالکل کوئی پیش رفت کے امکانات بھی نہیں ہے، اب کوئی نئی بات اگر آئی ہو تو ہمیں اس کا کوئی علم نہیں ہے، نہ ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف نہ پرائم منسٹر نے اس کے بارے میں کوئی ایسی بات ہمیں سنائی ہے جس سے ہم یہ اخذ کریں کہ واقعی ہندوستان کی تھنکنگ کشمیر کے حوالے سے کچھ بدل گئی ہے۔ لیکن میں تو آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ مجھے تو ان سٹیٹمنٹ سے کچھ ایسی بات نظر نہیں آئی ہے، اور ہندوستان کے کامنٹس کے حوالے سے بھی یہی آ رہا ہے کہ پاکستان نے تسلیم کر لیا ریالٹیز کو، اب دیکھتے ہیں کہ وہ اس کو ریلی تسلیم کرتے ہیں یا نہیں۔ اپنی طرف سے کوئی یہ انہوں نے خواہش یا ٹینڈنسی کا کیا اسے کہتے ہیں ایویڈنس نہیں دیا کہ وہ سیئرلی کشمیر پہ بات انہوں نے کبھی کیا ہی نہیں ہے، نہ میں سمجھتا ہوں ان کی ابھی بھی نیت ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان سے بہت بہتر حالات میں ہے، امریکہ اس کے ساتھ ہے، باقی میجر پاورز ان کی انڈیا کے اوپر وہ پریشر نہیں ڈال رہے ہیں، اگرچہ وہ نکتہ چینی کر رہے ہیں لیکن بالکل وہ پریشر نہیں ڈال رہے ہیں کہ اگست 5 2019 کی نظر ثانی کریں، بالکل ان پہ کوئی پریشر نہیں ہے، نہ وہ کر سکتے ہیں، کیونکہ مودی تو 2 دن بھی نہیں رہے گا اگر اس نے اگست 5 2019 کو واپس لیا، یہ تو آر ایس ایس ان کو فوراً نکال دے گا، اپنے بی جے پی والے نکال دیں گے، سنگھ پریوار، یہ جتنے جو ہندو کی میجورٹی ہے ہندوستان میں وہ سب اس سے خفا ہو جائیں گے، تو اس کی حکومت تو رہے گی نہیں، تو وہ کیسے یہ کرے گا؟ تو ہم کس بنیاد پر یہ امید رکھ رہے ہیں کہ ہندوستان کشمیر کے بارے میں سنجیدگی سے بات کرنے کے لیے تیار ہے پاکستان کے ساتھ؟ تو یہ تو بات قاضی صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو پاکستان کی جو بے بسی کی صورتحال ہے، جو پاکستان کی سفارتی تنہائی ہے کہ 1 2 3 ممالک کے علاوہ پاکستان کے جو روایتی جو مسلمان جو دوست ممالک تھے، خلیجی ممالک تھے، وہ بھی کوئی ملک سوائے 2 3 کے پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑے۔ پاکستان کی جو معاشی حالت ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ جی وہ وی راب پیٹر ٹو پے پال، کہ جی وہ سعودیوں کے پاس پیسے واپس کرنے ہیں تو چین سے لیتے ہیں، یو اے ای کے پیسے واپس لینے ہیں تو چین سے لیتے ہیں۔ ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ جی ترکی اور ملیشیا کے ساتھ کوئی کانفرنس کریں گے، ادھر سے ہمیں دھمکی ملتی ہے تو ہم وہ کینسل کرتے ہیں، بالکل صحیح۔ پولیٹیکلی اندر سے ہم انسٹیبل ہیں۔ تو یہ جو بے بسی کی جو صورتحال ہے اس کی ذمہ داری پھر کس پر ہے؟ سفارتی تنہائی، معاشی بدحالی،
جس کی یہ وجہ سے ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ اس کی ذمہ داری ہم پہ آتی ہے۔ ہم جس نوعیت کی گورننس ہم کر رہے ہیں، اس حکومت کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، پچھلے کئی دہائیوں سے، اشروں سے جو ہماری جو گورننس ہے وہ بہت ناقص رہی ہے ہر لحاظ سے، اور آپ نے اس کا وہ اندازہ دیا کہ ہر شعبے میں ڈپلومیسی، سفارتکاری، معیشت، اکنامکس وغیرہ، پولیٹیکل، ہیومن رائٹس، ہر لحاظ سے ہمارا جو امیج دنیا میں آج کل ہے وہ اتنا اچھا نہیں ہے، بالکل ہی اچھا نہیں ہے۔ اور اس کو اگر پاکستان کو ہم ٹرانسفارم کرنے لگ جائیں تو آپ دیکھیں گے فارن پالیسی میں بھی ہمارے جو آپشنز ہیں وہ بہت زیادہ ہو جائیں گے، لیکن وہ ہم نے اس کی شروعات بھی نہیں کی ہے۔ اور اگر تو جب تک وہ نہیں ہوگا تو فارن پالیسی بہتر کیسے ہوگی؟ لیکن اس کی ضرورت ہے ٹرانسفارمیشن کرنے کی ہمیں، اور یہ جو باقی دوست ممالک کے اوپر انحصار کرنا کہ وہ ہمارے سفارتی یا اندرونی مسائل وہ حل کریں گے، یہ تو کوئی بات نہیں بنتی ہے۔ پھر تو آپ کیا وہ کس انڈیپینڈنٹ کنٹری ہی نہیں بنیں گے آپ، سب کے مطلب آپ تو ایک مجبور ملک بنیں گے کہ ہمارا انحصار چین پر بھی ہے، امریکہ پر بھی ہے، خلیج پر بھی ہے، یورپ پر بھی ہے، باقیوں پر خود پہ نہیں ہے۔ تو جب تک ہم خوددار ملک بننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں تو ہماری فارن پالیسی جب وہ کامیاب نہیں ہو سکتی ہے۔ اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں، یہ جو حال ہم کشمیر کی بات کر رہے ہیں اسی وجہ سے بات کر رہے ہیں۔ اور آپ نے جو اشارہ کیا صحیح کیا کہ یہ بنیادی باتیں جب تک درست نہیں ہوتی ہیں اس وقت تک ہماری پیش رفت فارن پالیسی یا کشمیر کے حوالے سے ممکن ہی نہیں ہے۔ اور اسی کو دیکھ کے ہندوستان نے کہا، کیونکہ ان سے کہا بھی گیا کہ بھائی آپ بھی کچھ نرمی دکھائیں، یہ نہیں کہا کہ آپ اگست 5 2019 کے اوپر نظر ثانی کریں، آپ بھی پاکستان کو تھوڑا خوش کرنے کی کوشش کریں، ہم بھی ان سے کہیں گے۔ اور جس طرح ان کی مجبوریاں ہیں وہ تو پھر وہ ان کو رسپونڈ کرنا ہی پڑے گا۔ جب آپ اپنے ملک کی گورننس کو بہتر بنائیں گے تو پھر آپ ایک ایسا پرنسپل سٹینڈ لے سکیں گے، اور وہ پرنسپل سٹینڈ جنگ کی تو نہیں ہے، وہ امن کی ہوگی۔ لیکن آپ کو تو امن مل ہی نہیں رہا ہے، آپ سے تو وہ یک طرفہ ڈائلاگ چاہتے ہیں، اور آپ کی شکست جو ہے وہ کہ آپ شکست کو مانے نہ مانے لیکن شکست ایک حقیقت بنتی جا رہی ہے۔ جی قاضی صاحب، لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، اور ہمارے پاس آخری 1-2 منٹ رہ گئے ہیں، تو ٹیکنگ ایڈوانٹیج کہ آپ نے انڈین سائڈ کا تو ذکر کر دیا کہ مودی پہ اتنا پریشر ہوگا کہ اگر وہ کشمیر کے اوپر کوئی ڈائلاگ اوپن کرتا ہے یا کوئی ڈیل کرتے ہیں پاکستان کے ساتھ۔ ہاں، لیکن پاکستان کے اندر کیا سچویشن آپ دیکھیں، کیونکہ آپ پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، یہ اٹس ناٹ دی فرسٹ ٹائم کہ آرمی چیف نے آلو برانچ دی، اور جنرل مشرف نے بڑی کوشش کی، 3-4 سال بڑی ایکٹیو ڈپلومیسی کی، اور 4 پوائنٹ فارمولا لے کر آئے۔ 2007 تک بیک چینل پارلیز بڑے آگے پہنچ گئے تھے، لیکن پھر آپ نے دیکھا کہ انڈیا نے ٹرسٹ نہیں کیا، پاکستان میں پوری پولیٹیکل اپہیول ہو گیا، اور ہم نے یہ بھی بعد میں پتہ لگا کہ جنرل مشرف کے ساتھ خود ہی ان کے اپنے بہت سارے لوگ ایک پیج پہ نہیں تھے۔ تو کیا آج کے پاکستان کے کانٹیکسٹ میں سویلین ایکٹرز، ملٹری ایکٹرز کیا ایک پیج پر ہیں اس پالیسی کے اوپر؟ اور اگر یہ آگے بڑھتا ہے تو کس حد تک وہ سم تھنگ وداؤٹ کشمیر پیس پروسیس کو آگے بڑھائیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کچھ ایسے لوگ ہوں گے خاص طور ایلیٹ میں سے جو سمجھتے ہیں کہ بھئی کشمیر کو چھوڑو، اپنا پاکستان بناؤ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کشمیریوں کے ساتھ اگر آپ زیادتی کریں گے تو آپ کا اندرون پاکستان میں امیج خراب ہو جائے گا، کیونکہ 70 سال سے ہم کیا کہہ رہے ہیں، یہ شاہ رگ ہے ہمارا، اس کے لیے آخری سانس تک جانے کی، آخری قطرے خون دینے کے لیے ہم تیار ہیں، اور پاکستان نامکمل ہے جب تک کشمیر پہ وہ ان کے حقوق جب ریلائز تب نہیں ہوتے اس وقت تک ہم نامکمل ہوں گے وغیرہ وغیرہ۔ یہ کہنے کے بعد اگست 5 2019 تو انہوں نے ہمارے منہ پہ تھوکا ہے، اور کشمیریوں کے ساتھ جو انہوں نے مظالم شروع کیے ہیں، اور اس کو اگر بھول جائیں، ایک طرف کو رکھے، اور اب انڈیا کے ساتھ ایک نیا باب آپ کھولتے ہیں، تو آپ بتائیے کہ اندرون ملک اور بیرون ملک آپ کیا میسج بھیجیں گے دنیا کو اور اپنوں کو؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا بہت برا اثر پڑے گا پاکستان میں، آزاد کشمیر میں، اور مقبوضہ کشمیر میں، پاکستان کے بارے میں اور پاکستان کی پالیسیوں کے بارے میں۔ اس کے اوپر میں ابھی بھی چاہتا ہوں کہ یہ صحیح ہے کہ کوئی ایسا
आइडियाज होंगे जो इंडिया ने शायद उनको कुछ कहा हो, जिसके ऊपर हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि आगे जाके संजीदगी से बात होगी कश्मीर पे। ये पहले हुआ नहीं है। सिर्फ बैक चैनल टॉक्स जब हुए थे 2004-2006 में, वो उसमें कुछ पेशरफ्त हुई, उसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अब अगर आप बैक चैनल टॉक्स करने की कोशिश करेंगे तो आप उस वक्त तक नहीं कर सकेंगे जब तक अगस्त 5 2019 को वापस नहीं लिया जाएगा, क्योंकि उस वक्त तो ये नौबत नहीं थी, ये सूरत हाल नहीं थी। अब अगर इस सूरत हाल में हम बैक चैनल टॉक शुरू करेंगे, एक कश्मीर सेटलमेंट, तो हिंदुस्तान आपको क्या देगा? उसके ऊपर कोई प्रेशर ला ही नहीं सकता है। लेकिन एम्बेसडर साहब, एक ये भी क्या सुनने प्रेशर में ला आया रहे है, हैं? कुछ ह्यूमन लोगों ने राइट्स इसके के बाद बारे में क्रिटिसिज्म हुई है, लेकिन हिंदुस्तान को मजबूर तो नहीं किया जा रहा है कि आप अगस्त 5 2019, वो तो वहां नस्ल कुशी के लिए तैयार हैं। मुजाहमत अगर हो और भी वो हो तो उन पे फर्क नहीं पड़ता। वो तो बिल्कुल, ये जेनोसाइड वॉच से जेनोसाइड अलर्ट जारी हुआ है कि जेनोसाइड की तरफ ये बढ़ रहे हैं। तो ये तो जेनोसाइड के लिए तैयार हैं। तो ये प्रेशर को तो, और ये अमेरिका के अलाई हैं चीन के खिलाफ, और चीन भी जी नहीं चाहता कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग हो, क्योंकि हम वो जौहरी ताकत है। तो पाकिस्तान को खुद अपने आप को मजबूत करना होगा और खुद कहना होगा हम पीस चाहते हैं, हम आपसे जंग नहीं चाहते हैं। लेकिन अगर आप कश्मीर पे नस्ल कुशी तक जाने की तरफ आप जा रहे हैं, तो फिर पाकिस्तान रास्ते में खड़ा होगा, चाहे कुछ भी कॉस्ट हो, चाहे कुछ भी रिस्क हो। तब भी दुनिया की जो कम्युनिटी है वो हो सकता है कि उठ जाए कि वाकई पाकिस्तान ने इतना सख्त स्टैंड लिया। लेकिन अभी से अगर आप घुटने फेंकने लग जाएं और नए बाप की बात करें कि मार्चिंग टुगेदर टुवर्ड्स अ न्यू, और उन्होंने कश्मीर के बारे में कुछ भी नहीं किया है, वही सूरत हाल है जो अगस्त 5 2019 से है। और कोई इसमें नरमी लचक लाने की बिल्कुल वो सोच ही नहीं रहे हैं। तो फिर मैं समझता हूँ शायद इसमें पाकिस्तान को ज्यादा फायदा नहीं होगा। जी, एम्बेसडर काजी, हम आपको इंशाल्लाह दोबारा भी इनवाइट करेंगे, क्योंकि बहुत सारे इश्यूज ऐसे हैं। चाइना के रोल का आपने जिक्र किया, ये जो नई इमर्जिंग जियोपॉलिटिक्स है इस खित्ते में भी और दुनिया भर में, उसके ऊपर भी हम चाहेंगे कि आपके साथ एक तफसीली 1 घंटे का आप हमें किसी दिन दें टाइम। इंशाल्लाह, तो क्योंकि बहुत इंशाल्लाह। सारे सवाल भी आ रहे हैं, और एक सवाल आ रहा है कि आप 1971 में क्या डमस्कस में पोस्टेड थे? शहजाद शेख साहब कह रहे हैं कि शायद उन्होंने आपको मिले थे। मैं 82 में था, 71 में तो मैं 82 में एम्बेसडर था, इन 82 टू 86 इन सीरिया। उम्मीद है शहजाद साहब आपको अपना आंसर मिल गया होगा। तो इसके साथ एम्बेसडर काजी, वंस अगेन वी थैंक यू आपकी पार्टिसिपेशन के लिए। बहुत आपने जो है जोरदार और क्लियर कट टर्म्स में बात की है, एंड आई थिंक आई होप कि आपकी जो बातें हैं वो पॉलिसी मेकर्स सुने और अपनी जो आगे की हिकमत अमली है उसमें ये ख्याल करें कि हम कश्मीरियों को लेट डाउन नहीं कर सकते, और अगर हमने किया तो उसके बहुत ज्यादा नुकसानात भी होंगे और डोमेस्टिकली बहुत होंगे पब्लिक ओपिनियन के लिए। तो इसी के साथ आज के लिए खुदा हाफिज नाजरीन, कल शब आपसे फिर मुलाकात होगी। और आपके कमेंट्स का, सवालों का और यहाँ पे आने का बेहद शुक्रिया। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। बहुत